बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। एक हंगामी ख़बर है अफ़गान दारुल हुकूमत काबुल से। आज 19 जनवरी है, सोमवार का दिन है और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक मैं जिस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ, आपसे कुछ वक्त पहले, कुछ आप कह सकते हैं कि कुछ घंटे पहले काबुल में एक बड़ा धमाका हुआ है। ये शहर नौ में हुआ है। शहर नौ वो काबुल का हिस्सा है कि जिसको जदीद काबुल कहा जाता है, जदीद शहर कहा जाता है। एक कदीमी शहर है काबुल और एक जदीद जो यहाँ पे गेस्ट हाउसेस भी हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, यहाँ पे जो है वो फ़ास्ट फूड की दुकानें बहुत ज़्यादा हैं और इस इलाके को कहा जाता है कि ये पढ़े लिखे जो काबुल के रिहायशी हैं, ये उनका इलाका है। यहाँ पे धमाका हुआ है और जिस जगह पे धमाका हुआ है वो गैर मुल्कियों के लिए काफ़ी मशहूर है, ख़ुसूसन चाइनीज़ के लिए बड़ा मशहूर है। कूचाए गुल्फ़ रशां, यानी एक फ्लावर स्ट्रीट आप इसको कह सकते हैं, इस नाम से ये मशहूर है। इस गली में, इस मोहल्ले के अंदर ये धमाका हुआ है और ये बताया जाता है कि जहाँ पे ये धमाका हुआ है ये चाइनीज़ रेस्टोरेंट था या चाइनीज़ एक गेस्ट हाउस था, उसको निशाना बनाया गया है। अब ये निशाना बनाया गया है या ये धमाका किसी हादसे का नतीजा है, अफ़गान हुक्काम जो हैं, तालिबान हुक्काम ने बाकायदा इस वाक़े की तस्दीक तो की है, लेकिन ये नहीं बताया गया कि ये हमला है या ये हादसा है। मुतज़ाद इतलात जानी नुकसान के हवाले से आ रही हैं और कुछ इतलात ऐसी हैं कि इसमें जो मरने वाले और ज़ख्मी होने वालों की तादाद है वो 10 है। एक इतला ये है कि 3 अफराद इसमें मारे गए हैं, जान से गए हैं और 7 अफराद इसमें ज़ख्मी हैं। एक इतला ये है कि इसमें 9 अफराद जो हैं ये जान से गए हैं। एक और ख़बर जो आई है वो ये है कि इसमें एक हलाकत हुई है और बाकी जो ज़ख्मी हैं उनको हस्पताल पहुंचाया गया है। बहरहाल ये एक डेवलपिंग स्टोरी है और इसकी मज़ीद तफसीलात अभी आनी हैं। तहकीकात का आगाज़ किया जा चुका है। इब्तदाई जो कुछ तस्वीर आई हैं और कुछ इतलात आई हैं वो ये बताती हैं कि ये गैस लीकेज का धमाका था या कोई सिलेंडर का धमाका था, लेकिन एक तस्वीर ने इन ख़बरों के हवाले से भी शकूक व शुबहात पैदा कर दी हैं, क्योंकि उस तस्वीर में एक बहुत बड़ा जो बड़े साइज़ का गैस सिलेंडर होता है वो नज़र आ रहा है। अगर इसके अलावा कोई गैस लीकेज का धमाका हुआ है तो फिर ज़ाहिर है कि इसकी तहकीकात होंगी और फिर ये तहकीकात जब फ़ाइनल होंगी तो उसकी तफसीलात बताई जाएंगी। अफ़गान तालिबान ने बाकायदा इसकी तस्दीक की है। जो पुलिस के तर्जुमान हैं, काबुल पुलिस के खालिद ज़दरान, इन्होंने बाकायदा तस्दीक की है इस वाक़े की और कुछ लोग इसको हमला करार दे रहे हैं चाइनीज़ के ऊपर। और चाइनीज़ जो अफ़गानिस्तान के अंदर जो चीन के मफादात हैं उनको पहले भी निशाना बनाया जाता रहा है। अफ़गान सरज़मीन का इस्तेमाल हुआ है कुछ हफ़्ते पहले, जब अफ़गान सरज़मीन से बताया गया कि जी हमले हुए और ताजिकिस्तान की सरहद के बहुत पास एक चीनी कंपनी को निशाना बनाया गया। 2 वाक़यात हुए, एक में 3 चीनी शहरियों को मारा गया और दूसरे वाक़े में 2 चीनी शहरियों को मारा गया। और रिसेंटली एक और वाक़या भी हुआ है जिसकी अफ़गान तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने तस्दीक की है कि ताजिकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद पर झड़प हुई है और इसमें 4 जो हमला आवर थे ये मारे गए और ये मनशियात के धंधे में मुलव्वस थे या स्मगलर्स थे। इस तरह का बयान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने दिया है। ये जो ताज़ा वाक़या है काबुल में, इसकी मैं जैसे बार बार आपको बता रहा हूँ कि तफसीलात आनी हैं, लेकिन फ़ौरी तौर पर इस इलाके को घेरे में लिया जा चुका है और ये भी अभी तक नहीं बताया गया कि अगर ये हमला था तो इसकी नोयत क्या थी। अगर यहाँ पे बारूद नस्ब किया गया था या बम नस्ब किया गया था या फिर ख़ुदकुश हमला आवर का इस्तेमाल किया गया, इस हवाले से कोई तफसील फ़ौरी तौर पर नहीं बताई गई। धमाका बहुत ज़ोरदार था और जिसमें मुतअद्दिद अफराद के हलाक और ज़ख्मी होने की बाकायदा तस्दीक जो है ये की जा चुकी है। इनकी तादाद नहीं बताई गई कि मरने वाले और ज़ख्मियों की जो तादाद है वो कितनी हुई है। अफ़गान वज़ारत दाखिला ने भी इस वाक़े की तस्दीक की है और बताया गया है अफ़गान वज़ारत दाखिला की तरफ से कि इस धमाके के फ़ौरन बाद काबुल के वस्ती इलाकों में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। अमूमन यहाँ पे सिक्योरिटी सख्त ही होती है जब आप शहर नौ में दाखिल होते हैं
تو اور قدیمی جو شہر ہے وہاں پر بھی، چونکہ افغانستان کا دارالحکومت ہے، جہاں جگہ جگہ افغان طالبان کی چیک پوسٹس بھی ہیں۔ میں خود جب کابل گیا تھا تو اس شہر نو میں نے ایک الگ تبدیلی محسوس کی تھی، کیونکہ قدیمی جو کابل شہر ہے وہ الگ نظر آتا ہے، اس میں پرانی آپ کو عمارتیں نظر آتی ہیں، اور یہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جدید شہر ہے، شہر نو۔ اچھا، اس کے فوراً بعد امدادی ٹیمیں اور سیکیورٹی فورسز بھی موقع پر پہنچ چکی ہیں، ریسکیو آپریشن جاری ہے، اور جو قریبی ہیلتھ کے مراکز ہیں، اسپتال ہیں، یہاں پر ایمرجنسی نافذ کی جا چکی ہے۔ اور اس سے پہلے بھی ایک ایئر سٹرائک ہوا تھا کابل میں، اور فوراً ہم نے یہ دیکھا تھا ویڈیوز کی صورت میں بھی کہ ایک عمارت کو نشانہ بنایا گیا تھا اس فضائی کارروائی میں، اور ایک گاڑی کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ زیادہ تر اس حملے کے حوالے سے کہا جاتا تھا کہ یہ پاکستان نے کیا، اور اس میں مفتی نور ولی محسود کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ یہ والا جو واقعہ ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ اس میں چینی جو شہری ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا۔ اب یہ بھی ابھی تک تصدیق نہیں ہو رہی کہ یہ جو چینی ریسٹورنٹ تھا یا جو گیسٹ ہاؤس تھا، اس میں چین ہی سے تعلق رکھنے والے لوگ کام کرتے تھے، یا پھر جیسے چائنیز ریسٹورنٹس ہوتے ہیں یا جگہ جگہ چائنا سے منسوب جو مقامات ہوتے ہیں لیکن وہاں پہ مقامی لوگ کام کرتے ہیں، جیسے آپ کہیں کہ اسلام آباد میں یا پشاور میں چائنیز ریسٹورنٹ ہیں تو یہاں پہ مقامی لوگ ہی کام کرتے ہیں۔ اب اس بات کی بھی تصدیق ہونا باقی ہے کہ جو مرنے والے لوگ ہیں یا جو زخمی ہیں ان کا کس ملک سے تعلق ہے۔ کسی گروپ نے فوری طور پر اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ جو افغان میڈیا آؤٹلیٹس ہیں یہاں سے بھی متضاد اطلاعات آ رہی ہیں، جو افغان صحافی ہیں جو ایکس کے اوپر سرگرم ہیں ان کی طرف سے بھی متضاد اطلاعات اس لیے دی جا رہی ہیں کہ جیسے میں نے پہلے ایئر سٹرائک کا آپ کو بتایا، اور پھر یہ واقعہ، اس طرح کے بڑے واقعات جب کابل شہر میں ہوتے ہیں تو فوری طور پر طالبان کی جو فورسز ہیں وہ آ جاتی ہیں اور علاقے کو گھیرے میں لے لیا جاتا ہے۔ کسی کو بھی، میڈیا کو بھی اور عام لوگوں کو بھی اس علاقے کے قریب نہیں جانے دیا جاتا۔ تو یہ ظاہر ہے کہ خوف و ہراس پھیل جاتا ہے، یہی ہوا ہے کابل میں بھی، اور دکانیں، مارکیٹیں شہروں میں فوری طور پر اس حملے کے بعد بند کر دی گئیں، اور ظاہر ہے کہ جب اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو جاتی ہے، اور اس حوالے سے افغان حکام نے شہریوں سے یہ بھی اپیل کی ہے، جو میڈیا میں رپورٹ ہوا ہے باقاعدہ، کہ وہ افواہوں پر کان نہ دھریں اور غیر ضروری نقل و حرکت سے گریز کریں اور سیکیورٹی اداروں کے ساتھ مکمل تعاون کریں۔ یہ ایک عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے۔ اندرونی سطح پر ہم مختلف صوبوں میں مزاحمت دیکھتے ہیں افغان طالبان کی، اور یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا چیلنج جو ہے افغان طالبان کے لیے وہ داعش خراسان کا ہے۔ داعش خراسان نے متعدد حملے کیے ہیں، اور افغان طالبان تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اتنی کارروائیاں کی ہیں داعش خراسان کے خلاف کہ وہ اب فعال نہیں رہی، لیکن افغانستان کا دارالحکومت کابل اس کی اہمیت بنتی ہے اس واقعے کی، اور یہ ایک بڑا واقعہ ہے، اس کی تفصیل اب یعنی ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، چونکہ ہم ادھر پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اس معاملے پہ بات کر رہے ہیں کہ یہ حادثہ تھا یا یہ حملہ تھا، جو بھی اس حوالے سے کنفرم ایک خبر آئے گی کابل سے، کابل کے حکام اس حوالے سے کچھ بتائیں گے یا سورسز کے حوالے سے ہمیں کچھ معلوم ہوگا، تو تازہ ترین اپڈیٹس کے حوالے سے آپ کو فوری طور پر میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو آگاہ کر سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔